वो अधेड़ों शख्स साइकिल से कार्टन अभी उतार रहा था। मैं इसके करीब जा रुका तो इसने एक नज़र मेरी जान में देखा और कार्टन में से एक हैंडफ्री निकाल के मुझे पकड़ा दी। मैं बहुत हैरान हुआ। मैंने तो इसे कुछ कहा भी नहीं था, बस अभी खड़ा होकर जायजा ही ले रहा था। आपको कैसे पता चला कि मुझे हैंडफ्री चाहिए? मैं किसी और मकसद के लिए भी तो रुक सकता था, या आपके पास से कोई और चीज भी तो लेने आ सकता था। मेरे सवाल पे वो मुस्कुराया और बोला, मुझे 2 साल हो गए इस रोड पे। इतना तजर्बा हो गया है कि मैं देख के जान लेता हूँ कि किसे क्या चाहिए। फिर तो आपको डॉक्टर होना चाहिए था, मरीज को देख कर बीमारी का पता चला लेते और इसका इलाज कर देते। तरह तरह के टेस्ट करवाने के लिए लेबोरेटरीज के चक्कर न लगाने पड़ते और मरीजों को टेस्ट के चार्जेस भी बच जाते। वो फिर मुस्कुराया। मैं डॉक्टर नहीं बन सका, लेकिन शुक्र है मेरा बेटा तो डॉक्टर बन गया। बेख्तियार इसके मुंह से निकल तो गया, लेकिन साथ ही वो चुप हो गया। वो बताना नहीं चाहता था, इसके अंदाज से ऐसे लग रहा था। चंद मिनटों बाद हैरत का दूसरा झटका था जो मुझे लगा। DHMS या MBBS डॉक्टर? मजीद तस्दीक के लिए मैंने पूछा कि मेरे ख्याल में एक हैंड फ्री बेचने वाला MBBS के लिए इतनी भारी फीसें अफोर्ड नहीं कर सकता था। DHMS वाले भी तो डॉक्टर ही होते हैं। लेकिन इसने बताया कि इसका बेटा MBBS डॉक्टर है और शहर के मारूफ हॉस्पिटल में सरकारी जॉब कर रहा है। मैं चुप ही हो गया। क्या भी इससे आगे सवाल करके इसे मजीद दुखी करने से क्या फायदा? आगे की कहानी पूछने की जरूरत ही नहीं थी। जिस डॉक्टर का बूढ़ा बाप आराम करने की उम्र में सड़क किनारे हैंडफ्री बेच रहा हो, इसके लिए शर्म का मुकाम था। और मुझ में इस बाहिम्मत शख्स के दुखों को हरा करने का हौसला नहीं था। अब मजीद कुछ नहीं पूछेंगे? मुझे वापस जाता देख के इसने सवाल किया। नहीं, मैं कुछ नहीं पूछूंगा। मेरा जवाब सुनकर इसके चेहरे पे हैरत के आसार नमूदार हुए थे। इस आर्टिकल का नाम हैंडफ्री है, इसलिए मैं आपसे ऐसी कोई भी दिल दुखाने वाली कहानी डिस्कस नहीं करूंगा। हाँ, सोच जरूर छोड़ जाऊंगा। समझने वाले समझ जाएंगे और ना समझ लोगों के लिए तो सुबह शाम का आवाज भी नाकाफी साबित होता है। तो बात हो रही थी हैंडफ्री की। मोबाइल फोन के बाद हैंडफ्री की सेल इस वक्त सबसे ज्यादा है। हैंडफ्री का मतलब बताने की जरूरत भी नहीं, आप भी जानते हैं। से कॉल के लिए आपका वो हाथ आजाद हो जाता है जिससे मोबाइल को पकड़ के आप कान से लगाते हैं। लेकिन ऐसा इस सूरत में हो सकता है जब आपने फोन को एक साइड पे रखा हो। कुछ लोग तो हैंड फ्री लगा के भी फोन को हाथ में पकड़े रखते हैं और इनका हाथ फ्री नहीं होता। फोन बनाने के बाद सोचा गया था कि कोई ऐसा तरीका हो जिससे फोन को कान से लगा के सुनने की मुश्किल को आसान कर दिया जाए। थोड़ी देर के लिए तो ऐसे फोन सुना जा सकता था, लेकिन ज्यादा देर कान के साथ लगाने से फोन गर्म हो जाता था और समात पे भी बुरा असर पड़ता है। इसके अलावा फोन से ऐसी लहरें निकलती हैं जो दिमाग के लिए नुकसान का बायस बनती हैं। इस तरह हैंड फ्री मार्जे वजूद में आई। इसे आप हेडफोन का बच्चा कह सकते हैं। पहले पहले लोग इसे इतना ज्यादा इस्तेमाल नहीं करते थे, फिर रफ्ता रफ्ता नौजवान नस्ल ने इसे कॉल्स के लिए इस्तेमाल करना शुरू किया। हैंड फ्री से आप बहुत सारी राज की बातें भी कर सकते हैं। फोन पे ऊंची आवाज में बोलना पड़ता है और दूसरे लोग भी आपकी बातें सुन लेते हैं। बाकी बातों की तो चलो खैर है, लेकिन दो जवान दिलों की आपस की बातें सुन लेना अच्छी बात नहीं। हैंड फ्री की बदौलत प्यार करने वाले अपने जज्बात अपने किसी खास को सबसे छुपा के भेज सकते हैं। राजदारी के ऐसे काम के लिए पहले मैसेज हुआ करते थे, लेकिन जो मजा आवाज में है वो मैसेज में कहाँ। मैसेज तो ज्यादातर लड़कियां करती हैं, मोबाइल हाथ में पकड़े बिना किसी को पता चले टकाटक उंगलियां मोबाइल पे चल रही होती हैं। मैसेज आ रहे होते हैं, जा रहे होते हैं और वालिदैन खुश होते हैं कि हमारे बच्चे ऑनलाइन पढ़ रहे हैं। वो ये नहीं जानते कि ये कोई और ही सबक पढ़ा जा रहा है। हाय 20वीं सदी के बेचारे मासूम वालिदैन। बात कहीं और निकल जाती है। मैं फिर से हैंडफ्री पे आ जाता हूँ। सर्दी की इन कपकपा देने वाली तारीख रातों में मूंगफली, ड्राई फ्रूट, चाय
ابلے انڈوں اور گاجر کے حلوے کے علاوہ ہینڈ فری ایک بڑی نعمت ہے۔ لحاف کے اندر دبک کر ہینڈ فری کے مائک کو منہ کے قریب کر کے سرگوشیوں میں راز و نیاز کی پیار بھری باتیں، ساری باتیں ہو جاتی ہیں۔ آواز منہ سے نکل کر صرف اگلے بندے کے کانوں تک ہی جاتی ہے۔ لگے رہیں رات پر۔ گرمیوں میں تو لوگ چھت پہ بھی سو جاتے ہیں۔ کمروں میں سوئیں تو اے سی اور پنکھے چل رہے ہوتے ہیں، ان کی آواز میں کال پہ آہستہ بولنے والے کی آواز دب جاتی ہے اور باتیں ہو جاتی ہیں۔ لیکن سردیوں میں تو سکوت کا عالم ہوتا ہے، اتنی خاموشی کہ اپنی دھڑکن بھی سنائی دینے لگتی ہے۔ ایسے حالات میں ہینڈ فری ہی عاشقوں کی معاون ثابت ہوتی ہے۔ دعائیں دیں ہینڈ فری کے موجد کو، جس نے پیار کے مراحل کو آسان تر بنایا۔ اب تھوڑی معلومات بھی ہو جائے ہینڈ فری کی ہسٹری کے بارے میں۔ ہینڈ فری ہیڈ فون کی جدید ترین شکل ہے۔ گو ہیڈ فون کمپیوٹر کے لیے استعمال ہو رہے ہیں، لیکن ہینڈ فری فون کے لیے بنائی گئی ہے۔ دنیا کا پہلا ہیڈ فون سنگل پیس کی صورت میں 1890 میں بنا، جس کا وزن 10 پاؤنڈ تھا اور اسے کندھے پہ رکھا جاتا تھا۔ 1910 میں انجینئر ناتھانیال بالڈون نے آڈیو ہیڈ فون بنایا۔ 1958 میں جان کوس ریورٹ نے پہلا اسٹیریو ہیڈ فون بنایا۔ 1979 میں سونی کمپنی نے منی کیس پلیئر کے لیے سمارٹ ہیڈ فون بنایا، جس کا نام واک مین رکھا، جس کی ایجاد نے نوجوان نسل میں اس کے استعمال کا رجحان پیدا کیا۔ سب نے خوش دلی سے اس ایجاد کو خوش آمدید کہا۔ اس کی بدولت میوزک لورز کے لیے آسان ہو گیا گانے سننا۔ اب وہ اس منی کیس پلیئر کو جیب میں ڈال کے ہیڈ فون لگائے چلتے پھرتے میوزک سن سکتے تھے۔ واک کی سیل 400 ملین تک ہوئی۔ نوجوان جہاں بھی جاتے اپنے ساتھ واک مین ضرور لے کے جاتے، سفر میں، پکنک میں یا پھر کہیں بھی جاتے۔ اس کی مقبولیت عروج پر تھی، لیکن اب یہ ایجاد بھی قصہ پاری نہ ہوئی۔ اب کم ہی لوگ جانتے ہوں گے کہ واک مین کیا ہوتا ہے۔ وقت نے انگڑائی لی اور 2001 میں MP3 پلیئر اور آئی پوڈ نے کیسٹ ریکارڈر کی چھٹی کروا دی۔ اس کے بعد 2004 میں بلوٹوتھ ہیڈ فون متعارف کروائے گئے، جن کو لوگوں نے پسند کیا، اور فون کے ساتھ اسے لگائے پھرنا اپنی عمارت کا اظہار کرنا بھی سمجھا جاتا تھا۔ لوگ شوخیاں مارتے تھے اسے لگا کر۔ یہ سنگل ہیڈ فون ہوتا تھا جو بغیر تار کے بلوٹوتھ کی مدد سے فون سے کنیکٹ ہوتا تھا۔ 2008 میں ہیڈ فون میں مزید بہتری لائی گئی اور اسے سمارٹ اور جدید طرز کا بنایا گیا۔ بڑے ہیڈ فون بھی مختلف رنگوں میں متعارف کروائے گئے، جن کی قیمت بھی زیادہ رکھی گئی۔ 2010 میں ایئر بڈز کی ایجاد ہوئی، جس میں کوالٹی بھی بہتر بنائی گئی اور یہ سنگل کی بجائے ڈبل تھے۔ لوگ اب بھی یہ استعمال کرتے ہیں، لیکن ان کو چارج کرنا پڑتا ہے، زیادہ دیر چل نہیں سکتے، بیٹری ڈاؤن ہو جاتی ہے۔ فیشن کے لیے نوجوان نسل اسے استعمال تو کر رہی ہے، لیکن جہاں بات محبت کی آتی ہے اور باتوں کے لمبے سفر کی، تو اس کے لیے آج کے جدید دور میں بھی ہینڈ فری ہی کام آتی ہے۔ ہینڈ فری چائنا ٹیکنالوجی کی وجہ سے آپ کو 50 روپے کی بھی مل جائے گی، اور چاہیں تو زیادہ پیسے خرچ کر کے مہنگی بھی لے سکتے ہیں۔ جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا ہی میٹھا ہوگا۔ لیکن ہینڈ فری مہنگی بھی لے لیں تو اس کے چلنے کا دورانیہ اتنا ہی ہوگا جتنی سستی ہینڈ فری کا۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ ایک سے زیادہ ہینڈ فری لے لیں، لیکن مہنگی لینے سے اجتناب بھی کریں۔ باقی آپ کے پاس فالتو پیسے ہیں تو آپ کی مرضی۔ لوگ کہیں بھی جائیں تو موبائل کی بیٹری لو ہونے پہ چارجر مانگتے ہیں، اسی طرح ہینڈ فری اگر ساتھ نہ لے جا سکیں تو بھی انہیں پریشانی ہوتی ہے۔ پھر چارجر کی طرح ہینڈ فری مانگ تو نہیں سکتے، اس لیے بازار کا چکر لگانا پڑتا ہے اور وہاں سے ہینڈ فری خرید کے لے آتے ہیں۔